देखें गज़वा हिंद है ना, अगर ये मैं आपको एक सच्ची और खरी बात बता दूं, आपके प्रोग्राम से जो है ये बात ऑन एयर जाएगी, गज़वा हिंद अगर ये है तो ये जंग खत्म नहीं होगी, ये अगले 6 साल तक जारी रहेगी और 6 साल तक मुसलसल जो है वो शाम की तरफ जो है वो हिजरत भी होगी मुसलमानों की, और उसके बाद वहां से जो है वो लश्कर उठेंगे और इनका कला कमा कर देंगे, और इनको जो है वो ये इसराइली हो, ये यजीदी हो, ये यहूदी हो, ये जो है वो हिंदू हो, ये कुछ भी हो, ये अपने आप पर जो नाज कर रहे हैं, इनके डंडे पे झंडा जो है वो इस्लाम का ही लगेगा। और जब जो है वो ये जज्बा जो है वो एक मुजाहिद में आता है और वो बॉर्डर पे खड़े होकर ये तराना सुनता है कि ए पुत्र हटाते नहीं विकदे, तो फिर उनके जज्बे और बुलंद हो जाते हैं। हमारी पाकिस्तानी अवाम पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है, मुझ पे, आप पे, हम सब पे, इन्फ्लुएंसर्स पे, मीडिया पे। बनाएं, नगमे बनाएं, मोराल डाउन ना होने दें अपनी फौज का, अपनी फौज के लिए जो है वो अच्छे अल्फाज कहें, अपनी फौज के लिए आगे बढ़कर जो है वो नारे लगाएं। दुश्मन जब भी वार करता है ना आपके घर में घुस के, तो अंदर के गद्दार भी उसमें शामिल होते हैं और अंदर की खबरें भी जो है वो उन तक पहुंच रही होती। हम खामोश इसलिए थे कि हमारे चमन का जो एक सुकून है वो बर्बाद ना हो जाए, और ये समझ रहे थे कि हम में कुव्वत ललकार नहीं है। इसराइल की तो सपोर्ट होगी, इसराइल तो मुसलमानों का जो है वो दुश्मन है। देखें आपने फलस्तीन में किस तरह से जो है वो मुसलमान इन्होंने जो है वो गजा का क्या हाल किया है। हमारा क्या मुकाबला करेंगे बेचारे हिंदू पंडित जो अपने जो है वो राफेल तैयारों पर जो है वो सिंदूर मल रहे हैं, तो कभी वहां पर जो है वो क्या उसको जो है वो कहते हैं ये नारियल पानी जो है वो उसके ऊपर फोड़ रहे हैं। तुम्हारे नारियल पानी फोड़ने के बावजूद भी, तुम्हारे सिंदूर लगाने के बावजूद भी, टोने टोटके जादू टोने करने के बावजूद भी तुम्हारे राफेल तैयारों का जो वो ढेर है ना, वो हमारे बिलालगंज में पड़ा है, आकर जो है ना वो ले जाओ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अली बलोच और आप देख रहे हैं जेएनसी ग्लोबल। जैसे कि हाल ही में आप लोग देख रहे हैं कि आजकल में जो पाक भारत कशीदगी है, एक जंग छिड़ी हुई है। जनाब 1965 और 1971 की जंग में मैडम नूरजहां के तरानों से फौजियों को बड़ी हिम्मत मिली थी और इनकी शिकस्त की वजह भी बनी थी वो खातून, और वो खातून इतनी दिलेर थी कि फौजियों के बीच में खड़े होकर वो अपने तरानों से उनको जोश दिलाया करती थी। और 2025 की नूरजहां अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा, मेरे साथ डॉक्टर नबिया अली खान मौजूद हैं जिनके गोल्डन वर्ड्स हमारी पाक फौज को, हमारे जवानों को इतना मोटिवेट करते हैं, और आज 2025 में भारत को मुंह तोड़ जवाब दे रहे हैं, लगातार उनके ड्रोन्स गिरा रहे हैं और जनाब भारत मीडिया को वावेला करने पर मजबूर कर रहे हैं। मैं ये कहना मुनासिब समझूंगा, और डॉक्टर साहबा की इस पर क्या राय है, इनसे बात करके जानता हूं। देखें, सबसे पहली बात तो ये कि आपने मुझे बिग कॉम्प्लीमेंट दे दिया है। मैडम नूरजहां के नगमों से 1965 की जंग जो है वो जीत ली थी हमने। जज्बे इतने जो है वो बुलंद हो चुके थे, ए पुत्र हटाते नहीं विकदे। और जब जो है वो ये जज्बा जो है वो एक मुजाहिद में आता है और वो बॉर्डर पे खड़े होकर ये तराना सुनता है कि ए पुत्र हटाते नहीं विकदे, तो फिर उनके जज्बे और बुलंद हो जाते हैं कि इस मट्टी से जो उन्होंने वफादारी की कसम उठाई है वहां पर बिकने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो यहाँ पर अगर आपके पास जो है वो ऐसे अल्फाज हैं कि आप आज अपनी पाकिस्तानी फ़ौज का मोराल जो है वो अपग्रेड कर सकते हैं, आज आप उनके जज्बे और हिम्मत, जो सिपाही हमारे अपनी जानों के नजराने और जामे शहादत नोश करने के लिए जो है वो हमारे बॉर्डरों पर लड़ाई कर रहे हैं, इस टाइम लड़ाई चल रही है, हम हालत जंग में है। भारत की तरफ से जो ये बदतमीज़ी की गई है, एक जो है वो गलत कदम उठाया गया है, जिस तरीके से जो है वो जंग का आगाज़ किया गया है, इसको हमारे पाकिस्तानी फ़ौजी जो है वो बाकायदा तौर पर जो है वो कम्पीट कर रहे हैं और बाकायदा उन्हें सही तरीके से जवाब दे रहे हैं। इस वक्त में हमारी पाकिस्तानी अवाम पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है, मुझ पे, आप पे, हम सब पे, इन्फ्लुएंसर्स पे, मीडिया पे, बिग पर्सनैलिटीज़ पे, आर्टिस्टों पे, ड्रामा आर्टिस्टों पे, सिंगर्स पे। बनाएं, नगमे बनाएं, मोराल डाउन ना होने दें अपनी फौज का, अपनी फौज के लिए जो है वो अच्छे अल्फाज कहें, अपनी फौज के लिए आगे बढ़कर जो है वो नारे लगाएं, अपनी फौज को जो है वो गली गली मोहल्ले में हर घर में जो है वो पाक फौज जिंदाबाद का नारा होना चाहिए। जज्बा अपना भी बुलंद रखें और जज्बा अपनी पाकिस्तानी फौज का भी बुलंद करें। इसी तरह जंगें जीती जाती हैं, जज्बों से जंगें जीती जाती हैं। आज हम एटमी पावर जरूर हैं, लेकिन एटमी पावर होने के बावजूद भी अगर हमारे जज्बे बुलंद हैं तो हम जंग जीत सकते हैं, क्योंकि मुसलमान का जज्बा ईमानी जो है उसका मुकाबला कोई शैतानी ताकत नहीं कर सकती, कोई जो है वो भारतीय यलगार नहीं कर सकती, और ये हमें ललकार ही नहीं सकते, क्योंकि इनमें जो है वो कुव्वत ललकार है ही नहीं। हम खामोश इसलिए थे कि हमारे चमन का जो एक सुकून है वो बर्बाद ना हो जाए, और ये समझ रहे थे कि हमें कुव्वत ललकार नहीं है। अब इन्हें समझ आई है कि कैसे ललकारते हैं और कैसे जो है राफेल तैयारे जो है वो मारते हैं और कैसे ड्रोन जो इन्होंने जासूसी भेजे हैं वो मारते हैं। अब इनको समझ आई है, ये हमारे डिफेंस एयर सिस्टम तक जो है वो पहुंचना चाह रहे हैं। ये बड़े चालाक हैं, ये भी मैं आपको अंदर की बात बता दूं। ये पाकिस्तानी जो है वो एयर सिस्टम को जो है वो कंट्रोल करने की साजिश भी है कि ये जासूसी ड्रोन्स भेज रहे हैं कि कहाँ कहाँ इनका एयरबेस सिस्टम जो है वो नाफिज है, और ये जब वहां से जो है वो अटैक होगा तो इनको इंडिकेशन मिल जाएगी कि यहाँ यहाँ इनका एयरबेस सिस्टम जो है वो लगा हुआ है।
ہے, اور یہ ہماری پاک فوج بڑے اچھے طریقے سے جانتی ہے. یہ ہمارے پاک فوجیوں کو جو بہت اچھے طریقے سے پتا ہے کہ یہ ان کی ایک سازشی پلان بھی ہے, کیونکہ دشمن جب بھی وار کرتا ہے نا آپ کے گھر میں گھس کے, تو اندر کے غدار بھی اس میں شامل ہوتے ہیں اور اندر کی خبریں بھی جو ہے وہ ان تک پہنچ رہی ہوتی ہیں. ایسے دشمن جو ہے وہ آپ کے خلاف نہیں کھڑا ہو جاتا, آپ کے جاننے والے, آپ کے ساتھ کھانے والے, آپ کی ایک پلیٹ میں جو ہے وہ کھانے والے بھی ان کے ساتھ بیٹھ کر انہیں سمجھا رہے ہوتے ہیں. اسرائیل کی بڑی سپورٹ ہے انڈیا کو, اسرائیل طیارے فراہم کر رہا ہے, ڈرونز اسرائیل فراہم کر رہا ہے. اسرائیل کی تو سپورٹ ہوگی, اسرائیل تو مسلمانوں کا جو ہے وہ دشمن ہے. دیکھیں آپ نے فلسطین میں کس طرح سے جو ہے وہ مسلمان انہوں نے جو ہے وہ غزہ کا کیا حال کیا ہے. اور اگر انہوں نے جو ہے وہ یہ سارے کام کیے ہیں تو ان کو یہ بھی پتا ہوگا کہ قرآن پاک میں واضح, صاف اور واضح لکھا ہے کہ جنگ ہونی ہے. جی بالکل, اور ان سے جنگ کرو, حکم بھی دیا گیا ہے. ہند اور دیکھیں غزوہ ہند ہے نا, اگر یہ میں آپ کو ایک سچی اور کھری بات بتا دوں, آپ کے پروگرام سے جو ہے یہ بات آن ایئر جائے گی, غزوہ ہند اگر یہ ہے تو یہ جنگ ختم نہیں ہوگی, یہ اگلے 6 سال تک جاری رہے گی. اور 6 سال تک مسلسل جو ہے وہ شام کی طرف جو ہے وہ ہجرت بھی ہوگی مسلمانوں کی, اور اس کے بعد وہاں سے جو ہے وہ لشکر اٹھیں گے اور ان کا کلا کما کر دیں گے. اور ان کو جو ہے وہ یہ اسرائیلی ہو, یہ یزیدی ہو, یہ یہودی ہو, یہ جو ہے وہ ہندو ہو, یہ کچھ بھی ہو, یہ اپنے آپ پر جو ناز کر رہے ہیں, ان کے ڈنڈے پہ جھنڈا جو ہے وہ اسلام کا ہی لگے گا انشاءاللہ. اور یہ ہم کر کے رہیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے اسلام نے ہمیشہ فتح حاصل کی ہے. جب جنگ کی ہے مسلمانوں کو اللہ نے فتح نصیب کی ہے, کیونکہ مسلمانوں کی جتنی تعداد لڑتی ہے نا جنگ میں, اس سے زیادہ تعداد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کی بھیج دیتے ہیں. اور یاد رکھنا, یہ غزوہ ہند کی امامت جو شخصیت کریں گے نا, ان کے ساتھ جو ہے وہ دنیا کی تمام تر مخلوقات جو ہے وہ اس جنگ کو لڑیں گی, اور صرف مسلمان جو ہے وہ انسان نہیں اس جنگ کو لڑیں گے. تم دیکھنا کیسی کیسی قوتیں جو ہیں وہ ان کو للکارتی ہیں اور کیسے کیسے ان کا مقابلہ ہوتا ہے. آپ دیکھیں گے کیسے کیسے معجزے ہوتے ہیں, اور آپ دیکھیں گے کہ مسلمانوں کا جو ایمان جن کا بلند ہے ان کو اللہ جو ہے وہ کس طرح جو ہے وہ بچاتا ہے. چند لوگ بچیں گے. اس غزوہ ہند ہے اگر یہ, تو یقین کریں کہ اس میں نقصان مسلمانوں کا بہت ہے. اس میں مسلمانوں کا جو ہے وہ مالی اور جانی بہت نقصان ہے, بہت لوگ شہید ہوں گے, بہت معاملات ہوں گے. کیونکہ دیکھیں جب جنگ ہوتی ہے نا تو پھر جنگ میں جو ہے وہ آپ یہ نہیں دیکھ سکتے کہ کس کا نقصان زیادہ اور کس کا کم ہے. پھر جب مرنا ہوتا ہے نا تو پھر مرنے کے لیے جامع شہادت کے لیے آپ کو پیش کرنا ہے. فتح مسلمانوں کی ہے, جو مسلمان بچ جائے گا اس کے بعد آسانی ہی آسانی ہے. آسانی ہے بے شک. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہاں پر امام مہدی کے لشکر کے ساتھ جو ہے وہ جب جنگ لڑنی ہے تو آپ پھر خود دیکھیں یہ ہمارا کیا مقابلہ کریں گے بیچارے ہندو پنڈت جو اپنے جو ہے وہ رافیل طیاروں پر جو ہے سندور مل رہے ہیں. تو کبھی وہاں پر جو ہے وہ کیا اس کو جو ہے وہ کہتے ہیں یہ ناریل پانی جو ہے وہ اس کے اوپر پھوڑ رہے ہیں. تمہارے ناریل پانی پھوڑنے کے باوجود بھی, تمہارے سندور لگانے کے باوجود بھی, ٹونے ٹوٹکے جادو ٹونے کرنے کے باوجود بھی, تمہارے رافیل طیاروں کا جو وہ ڈھیر ہے نا وہ ہمارے بلال گنج میں پڑا ہے, آ کر جو ہے نا وہ لے جاؤ. 200 روپے کلو کے حساب سے بک رہا ہے, وہ کوڑیوں کے دام بک رہا ہے. وہ یہاں پر جو نشہ کرنے والے لوگ ہیں وہ بیچ باچ کے جو اپنا نشہ پورا کر لیں گے. تو یہ تمہاری اوقات ہے. اچھا یہاں پر بڑا اہم سوال ہے, آپ جس طرح بتا رہی ہیں کہ 200 روپے کلو پہ ان کے رافیل طیارے بک رہے ہیں یہاں پہ, اور لوگ اس سے اپنا گھر بھر چلا رہے ہیں. اور اگر آپ ان کے جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ چلے جائیں تو انہوں نے تو لاہور کو بالکل ہی اپنے کنٹرول میں کر لیا ہے, فتح کر لیا انہوں نے. اور لاہور اور اسلام آباد میں سمندر نکال لیے ہیں, لاہور فتح کر لی انہوں نے. اچھا علی, لاہور فتح کرنے کی بات جو ہے وہ کہیں تاریخ میں نہیں آئی. اچھا لاہور سے دلی تک کا سفر کرنا ہے, جھنڈا ہمارا ہی ہوگا انشاءاللہ, ڈنڈے پہ, یاد رکھنا. میں ہمیشہ کہتی ہوں یہ اب یہ ان کا جب تک یہ جنگ جاری رہے گی یہ ڈنڈے پہ جھنڈا جو ہے وہ چلتا رہے گا. آپ ہر جگہ جو ہے وہ دیکھیں گے پاکستانی جھنڈا بھی دلی تک لہرانا ہے انشاءاللہ, ضرور لہرائے گا. اور یہاں پر جاتے جاتے ایک اہم بات آپ کو بتاتے چلیں کہ جو انڈین میڈیا ہے اتنا فضول اور اتنی فیک نیوز پھیلاتا ہے, اتنی فیک نیوز پھیلاتے ہیں وہ لوگ, اپنی صرف عوام کو لالی پاپ دیتے ہیں, جبکہ منظر عام پہ حقیقت مختلف ہے. کہ جب ویڈیوز منظر عام پر آ رہی ہیں خاص طور پہ انڈیا پنجاب سائڈ کی, تو وہاں ان کے فوجی دوڑ رہے ہیں اور رو کے کہہ رہے ہیں کہ جناب میرا فلاں دوست مر رہا ہے, میرا فلاں دوست مر رہا ہے, ہمیں بچا لو اور اس کو ختم کروایا جائے. تو نقصان جو ہوتا ہے دونوں طرفہ ہوتا ہے. فرق اتنا ہے کہ مسلمان کا ایمان شہادت پر ہے, کیونکہ اس کو بچپن ہی سے ایک سیکھ دی جاتی ہے کہ جب تم اللہ کے راہ میں جہاد کرتے ہو, جنگ کرتے ہو, تو تمہیں شہادت ملتی ہے. اور ایک اور بات ان کو بتا دوں کہ ہم جیسے لوگوں سے چھٹکارا حاصل کیا جاتا ہے, ہم جیسے لوگ کسی کی محبت نہیں ہوتے, یاد رکھنا. کیا بات ہے. بس اس کے ساتھ ہی پروگرام کو یہیں پر ختم کرتے ہیں. ڈرنے گھبرانے کی بات بالکل نہیں ہے. ہم لاہور میں پاکستان میں بڑی امن سے زندگی گزار رہے ہیں اور ان کے طیاروں کو ہوا میں ہی فنا کر رہے ہیں. الحمدللہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. انجوائے کریں اور اس جنگ کو بھی انجوائے کریں. ہمیں دے اجازت, اللہ نگہبان. مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے GNC گلوبل کے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں.